वाजिब ने उतना भेजा और जब भेजा वो दिन वहां पहुंचा। देखिए कायनात के घटाटोप अंधेरे में जहां हाथ को हाथ न सुझाई दे और इंसान को रास्ता तो खोजा अगला कदम न समझाई दे, वहां रोशनी की एक हल्की सी किरण भी मरकज़े नजर बन जाती है। वो मरकज़े नजर बन जाती है, लेकिन इंसान को करार कहां कि है जुस्तजू के खूब से है खूब तर कहां, अब देखिए ठहरती है जाकर नजर कहां। ये किरण के बाद जरा सा कहीं शमा रोशन हो गई, निगाह इस छोटी सी टिमटिमाती किरण से हटकर अब वो शमा पे जम गई। कुछ और तरक्की हुई, एक लैंटर्न जलती हुई नजर आई, तो अब शमा को हटा के इंसान ने लैंटर्न को देखा। कुछ और फिक्र को तरक्की हुई, ऐसे में उसने देखा कि एक पेट्रोमैक्स जल रहा है, रोशन ज्यादा है, तो अब लैंटर्न को हटा के उसकी नजर पेट्रोमैक्स पे चली गई। और उसके बाद कहीं ये बिजली का गोला जलता हुआ नजर आया, तो अब निगाह पेट्रोमैक्स पर भी नहीं रही। अगर हैलोजन के लैंप जल जाएं तो अब उसके आगे ये चिराग भी मध्यम मध्यम से नजर आते हैं। ऐसे में सुबह हुई, खुर्शीद न सर उभारा, इधर सूरज का कुंदनी थाल उभरा, दिया पाशियां हुई, इधर कलियों पे भंवरों ने मंडलाना शुरू किया और फिर मासूम कली ने पाली हुई पत्तियों को अपनी कोहनियों से ढकेल कर मुंह खोला। ऐसे में जब सूरज की किरणें बारोबेदा हुई तो अब ये चिरागों को देख के कहा अब तो सूरज उभर आया, अब ये चिराग रहे न रहे, अब ये चिराग रहे न रहे, अब तो सूरज उभर आया। इसी तरह से ज़ात वाजिब ने इस्लाम को भेजा और जब कायनात के खटाटोप अंधेरे में नेमत हिदायत की जरूरत थी तो आदम आए, रोशनी की एक हल्की सी किरण थे, नूह आए, एक जगमगाती हुई शम्अ थे, मूसा आए, खिंदील फरूजा थे, ईसा आए, जगमगाते हुए फानूस थे, और रबीउल अव्वल का महीना था, फसले रबी की हवाएं चल रही थी, नसीम सहरी इधर से उधर तबीयत को गुलगश्त करती जा रही थी। ऐसे में वो आए जिसे अशरफुल मुरसलीन कहिए, सुबह अव्वल कहिए, दानाए सुबुल कहिए, मौलाए कुल कहिए, खत्मुर रसूल कहिए, अशरफुल मुरसलीन कहिए, खातमुन नबिय्यीन कहिए, रहमतल लिल आलमीन कहिए, अब्दुल मुमय्यद कहिए, रसूल मुसद्दद कहिए, मुस्तफिल अमजद कहिए, या मोहम्मद कहिए। उन्हीं का कलमा पढ़ता हूँ, उन्हीं के दीन में हूँ, उन्हीं की शरीयत पे अमल पैरा हूँ, उन्हीं की आल से मवद्दत, उन्हीं की आल से मवद्दत रखता हूँ। वो आए, लेकिन फिर एक मतबा तेजी से आयत को पढ़ दो कि युसब्बितुल्लाहु लज़ीना आमनू बिल क़ौलि साबित फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरह अलम तरा इलल लज़ीना बद्दलू नेमतुल्लाहि कुफ्रा, देखा तुमने उन लोगों को जो नेमत को कुफ्र से बदल देते हैं और पूरी कौम को जहन्नम के किनारे पहुंचा देते हैं। अलीदाने गरामी, आंख नेमत, कान नेमत, सांस नेमत, दिल नेमत, आदा व जवारह नेमत, मफाम नेमत, बाल नेमत, कहां तक कोई नेमतों का शुमार करे, मगर जब नेमतों का शुमार करे शुक्र नेमत अदा करे तो जिक्र नेमत भी हो। बहुत आहिस्ता रवि से जा रहा हूं, बहुत आहिस्ता रवि से जा रहा हूं मैं। शुक्र नेमत करे तो जिक्र नेमत भी करे। अब अगर नेमतों में सबसे बड़ी नेमत दीन है, हिदायत है, जब दीन का तज़किरा हो और उसका शुक्र अदा करना हो उस नेमत का, तो उस दिन का भी तो तज़किरा हो।
ابھی صرف اشارہ کیا، ابھی میں نے اشارہ کیا، اب میں جو رہا ہوں ابھی تقریر آدم آئے، نوح آئے، موسیٰ آئے، عیسیٰ آئے، الیاس آئے، یعقوب آئے، ایوب آئے، سرکار رسالت آئے، سب آئے، اور اس کے بعد فریضہ حج سے واپس اب میں دین کامل نہیں ہو رہا ہے، نعمت اسلام کو نہیں پہنچ رہی ہے۔ ارے بھائی نماز آ چکی، نماز کے احکام آ چکے، رکعتیں بتلا دی جا چکی، روزے کے احکام آ چکے، حج کے ارکان کی تفصیلات آ چکے۔ پروردگار اب تو دین کو مکمل کر دے، اب تو دین کو مکمل کر، اب تو نعمتوں کو تمام کر دے۔ نماز بڑی نعمت ہے، بڑی نعمت ہے، نمازیں آ چکی، دین کو مکمل تو کر دے، دین کو مکمل کر دے۔ اتنی بڑی نعمت کو تو نے دیا، میرا جو مومن ہے دین کو تکمیل پہ لے جا، نعمتوں کو اتمام پہ پہنچا دے، مگر نعمت اتمام پہ نہیں جا رہی، نعمتوں کو بھی انتظار ہے اتمام پر جانے کے لیے، ذات واجب کا بھی انتظار ہے، اور انتظار صبح کا نہیں ہے، انتظار شام کے دھندلکوں کا نہیں ہے، انتظار اس لمحے کا نہیں ہے کہ جب شب کے فراق میں تھک کے سورج غروب ہونے والا ہو، اس لمحے کا نہیں ہے، انتظار اس لمحے کا ہے جب سورج نصف النہار پر اتنا آب و تاب پر ہو کہ مسام دکھائی دے، مسام دکھائی دے، اور ایسی منزل پر جب قافلے کو روکا گیا، قافلے کو روکا، زندگی بھر آپ نے یہ واقعہ سنا ہے، زندگی بھر آپ نے یہ واقعہ سنا، مگر عجیب تازگی ہے اس واقعے میں، عجیب شگفتگی ہے اس واقعے میں کہ روکا گیا، اور روکا گیا اور یہ کہا کہ اگر تم نے یہ نہیں کیا، اگر تم نے یہ نہیں کیا تو کار رسالت ہی انجام نہیں دیا۔ ارے پروردگار رحمتوں کو تو دے، رحمتوں کو تو دے، یہ نہیں کیا تو تم نے کار رسالت انجام نہیں دیا۔ روکو روکو، قافلہ رکا، میں پوری تفصیل نہیں پڑھا، مجھے بہت دور آگے مندر تک جانا ہے، میرے پاس وقت مختصر ہے، میں بہت آگے پہ آپ کو لے جانا چاہتا ہوں۔ رکا، اور رکنے کے بعد اونٹوں کے کگاموں کا منبر بنایا گیا۔ بہت سادہ جملہ ہے، بہت ہی سادہ جملہ ہے، لیکن ذکر حق ہو تو اونٹوں کے کگاموں کا منبر بھی منبر کہلاتا ہے، اعلان حق ہو تو اونٹوں کے کگاموں کی بلندی بھی منبر بن جاتی ہے، اور ذکر حق نہ ہو تو منبر بھی منبر باقی نہیں رہتا۔ آپ محسوس کر رہے ہیں کہ میں نے کتنی سادگی سے کس جملے کو ادا کیا، ذکر حق ہو تو اونٹوں کے کگاموں کی بلندی بھی منبر بن جائے، اور ذکر حق نہ ہو تو کوئی اپنی منبر نشینی پہ ناز نہ کرے، ناز نہ کرے، منبر نہیں۔ میرے امام نے کہا کیا اجازت ہے کہ میں لکڑیوں کے چوکھٹے پہ چلا جاؤ؟ آپ کو یاد آیا کہاں جملہ فرض کیا میرا مولا نہیں ہے، کہاں سید سجاد نے یہ جملہ فرض کیا؟ آپ کو نظر ہے، میں ظاہر ہے کہ اب وہ اونٹوں کے کگاموں، اور اس کے بعد خطبہ انشاء فرما، خطبہ انشاء فرما۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ الذی علا فی توحدہ ولنا فی تفردہ وجل فی سلطانہ وعظم فی ارکانہ واحاط بکل شیء علما وهو فی مکانہ وقہر جمیع الخلق بقدرتہ وبرہانہ ومجیدا لم یزل محمودا لا یزال باری المسموکات وداجی المطلوبات وجبار الارضین والسماوات سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح۔ اور اس خطبے کے ارتقا پہ کسی کو ہاتھوں پہ اٹھا کے کہا من کنت مولاہ فہذا علی المولا۔ یہ بیان ہے، اور اس کے فوراً بعد آیت نازل ہوئی الیوم اکملت لکم دینکم۔ اعلان ولایت سے نہ دین ہے نہ تکمیل دین ہے، اعلان ولایت سے
اور اس کے بعد کہا وہ آتمن تم علیکم نعمت نعمتوں کو تمام کر دیا، اتمام پر پہنچا۔ ارے ذکر نعمت ہو تو اس نعمت کا بھی تو شکر ادا کرو۔ اس نعمت کے تذکرے کے بغیر کہاں کا دین، کیسا دین؟ دیکھیے مجھ پہ الزام مت رکھیے، مجھ پہ کوئی الزام مت رکھیے، میں صرف قول دوہرا رہا ہوں، اور قول بھی معصوم قول دوہرا رہا ہوں کہ آپ کے اور میرے 8ویں امام علی جب طوس میں داخل ہوئے، راوی کہتا ہے 1,00,000 سے زیادہ راوی ایسے تھے جو کاغذ قلم لیے ہوئے اس انتظار میں تھے کہ فرزند رسول کچھ کہیں۔ محفل کا پردہ الٹا تو دیکھا تصویر رسالت جلوہ فروز، 2 مقامات پہ ہے، شاید کبھی میں پھر یہ تذکرہ کروں دوسری تصویر کا، بڑا غم انگیز ہے مگر یہ تو کہا فرزند رسول کچھ ارشاد ہو۔ تو آپ نے کہا لا الہ الا اللہ اتنی، لا الہ الا اللہ ایک قلعہ ہے، فمن دخل اتنی امن من عذابی، جو اس قلعہ میں داخل ہو گیا وہ عذاب سے امن میں آ گیا۔ کچھ دور اور سواری آگے بڑھی کہ فرزند رسول کچھ اور ارشاد فرمائیے۔ کہا وہ بشرطہا وہ شروطہا، لیکن کچھ شرائط کے ساتھ۔ پھر سواری آگے بڑھی، پھر رکی سواری کہ فرزند رسول آگے ارشاد فرمائیے کہ وہ انا من شروطہا، اور ان شرائط میں بھی شامل ہوں، میں بھی تو سلسلہ ولایت کبھی ٹوٹتا نہیں ہے، کبھی ٹوٹتا نہیں ہے۔ تو ولایت علی ابن ابی طالب حسنی فمن دخل حسنی امن من عذابی وبشرطہا وشروطہا، تو پورے کے پورے مجھے کہاں یاد آئے علامہ ترابی مرحوم کہ نہ کون ہے نہ مقام، لا الہ الا اللہ۔ عجیب زمین میں منقبت کہی ہے، عجیب زمین میں منقبت کہی ہے۔ سبک ہے دونوں جہاں، لا الہ الا اللہ، گراں ہے سخت گراں، لا الہ الا اللہ۔ کہا علی نے کہاں تک لڑوں، نبی بولے فقط ہے شرط امان، لا الہ الا اللہ، فقط ہے شرط امان، لا الہ۔ اور یہ شعر سنیے اور لطف اٹھائیے اس شعر کا کہ علی کی تیغ سے پوچھو ہر ایک کی تعریف، کہا ہے کس نے کہا کس نے کہا لا الہ الا اللہ۔ گر سبک ہے دونوں جہاں، لا الہ الا اللہ، گراں ہے سب گراں، لا الہ الا اللہ۔ کہا علی نے کہاں تک لڑوں، نبی بولے فقط ہے شرط امان، لا الہ الا اللہ۔ علی کی تیغ سے پوچھو ہر ایک کی تعریف، کہا ہے کس نے کہا لا الہ الا اللہ۔ اور اس شعر کے لیے میں نے زحمت دی، رشید امام زمانہ کی معرفت کے بغیر فقط ہے وہم و گمان۔
हूं मैं तकरीर की। मैंने तकरीर को वहां रोका था कि अगर मैं इस बच्चे से पूछ लूं, इस बच्चे से मैं अगर पूछ लूं तो वो ये कहेगा कि 1,24,000 अनबिया की हजारों बरस की ज़हमतें, हजारों बरस की ज़हमतें, नूह की ज़हमतें, सब्र अय्यूब, याकूब की ज़हमतें, यूसुफ का चाहे जिंदा, मूसा की ज़हमतें, ईसा की ज़हमतें, अरे और तो और सारी ज़हमतें एक तरफ, सरकार रिसालत की ज़हमतें, फरज की ज़हमतें, जहां पांव जख्मी हो गए ताइफ में, ये सब ज़हमतें, दीन इस्लाम, बच्चे का जवाब दे रहा हूं, आपका नहीं, मेरा नहीं, बच्चे का जवाब, ये ज़हमतें और ये दीन 10वीं मुहर्रम की दोपहर को डूब जाना चाहता था। हुसैन ने एक दोपहर में पूरे दीन को बता दिया। ये बच्चे का, हमारे बच्चे का जवाब, ये हमारे बच्चों का जवाब हुसैन ने एक दोपहर में, एक दोपहर में पूरे दीन को बचा लिया। और अगर इस बच्चे से पूछूं कि हदीस की शरह कर दो कि हुसैन मिन्नी वाना मिन हुसैन, तो बच्चे हमारे कहेंगे कि 10वीं मुहर्रम तक, जब तक के हुसैन ने कहा मैं मोहम्मद का नवासा हूं, हुसैन पहचाने गए मोहम्मद की वजह से। 10वीं मुहर्रम की दोपहर के बाद क़यामत तक अब मोहम्मद और दीन पहचाना जाएगा हुसैन से। देखिए मेरी तकरीरें हमेशा शफाफ तकरीरें रहती हैं, शफाफ तकरीरें रहती हैं। अब पहचाना जाएगा हुसैन की वजह, अब हुसैन की वजह से दीन पे। ये बच्चों का जवाब है, ये हमारे बच्चों से पूछिए आप हमसे क्या गुफ्तगू करेंगे। बस देखिए लिबास तो बाजारों में मिल जाते हैं, मोहब्बतें नहीं मिलती, मोहब्बतें नहीं मिलती। आप लिबासों पे तवज्जो ना करें। लिबास धोखा दे सकता है, दिल धोखा नहीं देता। लिबास नकाब का नाम है, दिल हकीकत का नाम है। लिबास चेहरा अंदर चेहरा है, लेकिन दिल मुसफ्फा है। दिल इस तरह से मुसफ्फा है कि दिल के लौहे महफूज पर सिर्फ 2 ही नाम लिखे हैं, या अली या हुसैन। मैं तकरीर को किस बल पर ले जाना चाह रहा, किस बल पर। एक सवाल करूं आपसे, एक बात पूछूं, कभी कोई मिल जाए आपसे तो उससे दरियाफ्त करना। उम्मन बड़ी बलागत और फसाहत का सबूत दिया जाता है ये कह कह कर कि हुसैन ने कहा कि यदि फासिक था, फाजिर था, हराम को हलाल करने वाला था, जानवरों को पालने वाला था, बदकार था, इसलिए हुसैन ने बैअत नहीं की। उम्मन ये कहा जाता है। मैं पूछना चाहता हूँ कि अगर यजीद में ये सब खूबियां, ये सब खराबियां ना होती तो क्या हुसैन बैअत कर लेते? भाई बोलने वालों, इतना तो कम से कम होश में रहो। तुम्हारा इल्म और तुम्हारी तालीम हासिल करने की मुद्दत मुक़द्दस ज़मीनों पे तुम्हारा क़याम मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो। मगर मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि मैं मुक़द्दस मकामात पे क़याम अपनी जगह मुबारक हो, मगर मक्के में गधे भी पाए जाते हैं। अरे ईसा अगर वह मक्का रवत घर से आया तो हनोज कर बादशाह, तो
वो आप रहें कहीं रहें, और आपके रहने से कुछ नहीं हो जाता, बल्कि मैं गालिबन 13 मुहर्रम को तकरीर करते हुए कुछ लोग यहाँ मौजूद हैं जो मेरी तकरीर में मौजूद थे, मैंने कहा कि नबी के बराबर बैठ जाने से असर कबूल होना कोई जरूरी नहीं है, कोई जरूरी